بات بیان فرما دیتی ہے۔ اللہ دے سامنے حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماندے نے اے میرے رب مینوں پتا چلنا چاہیے آیا کہ واقعی تسی زندہ کرن تے قادر بھی ہے ہو کہ نہیں، مردہ تو بعد تسی زندہ بھی کر سکتے ہو۔ تے رب ذوالجلال نے اپنے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نو رب ذوالجلال نے حکم جاری فرما دیتا ہے۔ تے رب ذوالجلال نے اپنے قرآن دے اندر اس بات دا تذکرہ اس طرح ذکر فرمایا۔ اللہ فرماندے نے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَىٰ قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماندے نے اے میرے رب میں ویکھنا چاہنا اللہ اللہ، حالانکہ سارے دلائل جڑے نے اپنی قوم نو سمجھان واسطے نے تاکہ قوم اس بات نو سمجھ جائے او نبی تے اوندا تے ایمان اللہ تے بڑا پختہ ہویا کردا ہے۔ اے بات اپنی قوم واسطے سمجھام دے جا رہے نے تے نال آمدے نے سونیا ربا میرے دل نو ہور سکون آ جائے گا، میرا دل جیڑا مزید مطمئن ہو جائے گا۔ اللہ اکبر۔ تے رب ذوالجلال نے حکم جاری فرما دیتا ہے۔ اللہ فرماندے نے میرے خلیل انج کرو نا، اللہ فرماندے نے قال ابراہیم رب ارنی کیف تحیی الموتیٰ قال اولم تؤمن قال بلا ولکن لیطمئن قلبی قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم۔ رب ذوالجلال نے اپنے نبی نو حکم جاری فرما دیتا ہے اے میرے خلیل اگر تسی جاننا چاہندے ہو نا، اگر تسی ویکھنا چاہندے ہو نا کہ میں رب مارن تو بعد زندہ کرن تے قادر بھی ہے وانا اللہ اللہ، تے رب ذوالجلال اعلان فرما رہے نے اے میرے پیارے خلیل پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام انج کرو نا تسی 4 پرندے لے لو، اینا نو ذبح کر کے اللہ اللہ اینا نو ذبح کر لینا تہاڈا کام ہے، پھر اینا نو آپس اندر ملا دیا جے، اینا دا گوشت آپس اندر مل جائے گا تے سونے ربا کرنا کی ہے تے اللہ فرماندے نے میرے پیارے ابراہیم اینا نو علیحدہ پہاڑاں تے رکھ دینا تیرا کام ہے۔ تے رب ذوالجلال دے کہن دے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اینا 4 پرندیاں دا گوشت جیڑا ہے اینا پہاڑاں تے رکھ دیتا ہے تے میں صدقے جاواں پہ رب ذوالجلال فرماندے نے اے میرے پیارے ابراہیم ہن انج کرنا
इन्हां परिंदियां नूं आवाज़ां देनियां शुरू कर दे। ते सोने रब्बा होएगा कि अल्लाह फरमांदे ने सोने जिन्नू आवाज मारेगा ना, जिस पहाड़ दी तरफ इशारा करेगा, आवाज दे देगा, ए परिंदा उड़ के तेरे वल आ जाएगा। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। ते हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इंजी कर दिता है। अल्लाह अल्लाह अखां दे सामने रब्बे जुल जलाल ने ये सारा मंजर बयान फरमा देता है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन्हां परिंदियां नूं आवाज दे दी है। ये परिंदे उड़ के आ जांदे ने। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। ओ कौम वालियां नूं भी पता लग गया अरशां वाला रब्बी है जेड़ा मुर्दे तो बाद जिंदा कर सकदा है। सुबहान अल्लाह। उन्हां कौम वालियां नूं समझा दिता, वेख लो मेरा रब्बी है जेड़ा अल्लाहु अकबर मुर्दे तो जिंदा कर सकदा है। अल्लाहु अल्लाह। पर ओ कौम नी ना फरमान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दे इस दावत ईमान नहीं ना लेके आ रहे। पर मैं सदके जावा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दा ए बयान जेड़ा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दा करदार जेड़ा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दी दावत जेड़ी है रब्बे जुल जलाल ने रहिंदी दुनिया वास्ते एक मिसाल बना दी है। अल्लाह अल्लाह के आउन वाला कोई मुशरक इस बात नू समझ जाए। ओए पता है लगदा पिया अगर कोई मुर्दा है तो उन्होंने जिंदा कर सकता है, तो अर्श वाला खुदा ही जिंदा कर सकता है। कौन कर सकता है? अरशा वाला रब भी जिंदा कर सकता है। अल्लाह अल्लाह। मैं दस रहा कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये मिसाल भी अपनी कौम सामने रख दी थी है। अल्लाह अल्लाह। हुण कौम वल जो आ चुके ने अपने बाप नू अलग समझा लिया, अपनी कौम वाले नू समझाते जा रहे ने। ते रब्बे जुल जलाल ने ऐलान फरमा दिता है। अल्लाह फरमाते ने मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने ऐलान फरमा दियो ना इन्ना मेरे बंदियां दे सामने इस बात दा ऐलान फरमा दियो। अल्लाह फरमांदे ने वकज़ालिका नूरी इब्राहीम वकज़ालिका नूरी इब्राहीम मलकूत समावाति वल अर्ज़ि वलियकून मिनल मुक़िनीन। जिदों कौम वाले भी दावत दे दी, अपने बाप नू भी आए बाप आजर नू भी दावत दे दी है। ते पता की आमदे ने व इस काला इब्राहीम लि अबीही आजर अतत्तखिज़ू असनामन आलिहतन इन्नी अराका व कौमका फी ज़लालिम मुबीन। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमांदे जा रहे ने ऐ मेरे बाप हाजर तुसी अल्लाह तो इलावा इन्हां बुतां दी पूजा करदे हो। एक कौम वाले भी अल्लाह तो इलावा इन्हां बुतां दी पूजा करदे ने। ते हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने आमदे ने इन्नी अराका व कौमका फी ज़लालिम मुबीन। ए अब्बा जान मैं तुहानू ते कौम वालियां नू गमराई अंदर वेना वा। ओए
पता ये लगदा पिया जेड़ा भी बुत पूजदा है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ओनू गुमराह कह दिता है। पता ये लगदा पिया सोनिया तौहीद वाला बुत नहीं पूजया करदा जेड़ा तौहीद वाला होंदा ना ओ मूर्तियां नहीं जे पूजया करदा जेड़ा तौहीद वाला होंदा है ओंदा यकीन अर्श वाले रब ते होया करदा है। ते मैं सदके जावां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने अल्लाहु अकबर इत्थे भी कौम नू समझाने वास्ते एक बड़ी प्यारी मिसाल कायम फरमा दी है। अल्लाहु अल्लाह है दिल अंदर हुई है ताकि मेरी कौम जड़ी है दीन इस्लाम नू कबूल कर जाए। दीन अंदर है दिल अंदर हुई तमन्ना है ताकि मेरी कौम जड़ी है राह रास्ते आ जाए। ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा अल्लाहु अकबर समझाम दा तरीका रब्बे जुल जलाल ने अपने कुरान अंदर बयान फरमा दिता है। ते मैं सदके जावां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना अपनी कौम अंदर तशरीफ फरमाने अल्लाहु अल्लाह हुण वेखिया जे ओ कौम वाले भी अल्लाहु अकबर रब नू छड़ के ओ सितारियां दी पूजा करने वाले ओ अल्लाह नू छड़ के ओ चंद दी पूजा करने वाले ओ अर्श वाले रब नू छड़ के सोने सूरज दी पूजा करने वाले। ते हजरत इब्राहिम सलाम ने वेखिया ए मेरी कौम जेड़ी है इन्हां चीज़ां दी पूजा कर रही है उस चीज दी जेड़ी अल्लाह ने मखलूक पैदा कर दी है क्योंकि सूरज ते चंद अल्लाह दी मखलूक विचों ही है। अल्लाहु अल्लाह ते उन्हां बड़े तरीके दे नाल अपनी कौम नू समझा दिता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने आंदे ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा रब्बे जुल जलाल ने इंज करके तज़किरा फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने फलम्मा जन्ना अलैहि लैलु रआ कौकबल क़ाल हाज़ा रब्बी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना रात दा वेला हुंदा है आसमान ते इंज सितारा चमकदा वेखिया ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने ए मेरी कौम वालियो ए मेरा रब है अल्लाहु अल्लाह अता के हुंदा की है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने क़ाल हाज़ा रब्बी फलम्मा अफल क़ाल ला उहिब्बुल आफिलीन। आमदे ने चाहे तारा वेंदिया वेंदिया सितारा वेखिया ते गैब भी हो गया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने ओ लोगो जेड़ा गैब हो जाए ओ मेरा रब नहीं जे हो सकदा। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह क्योंकि कौम जेड़ी है इस सितारे नू पूजन वाली है। ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी कौम ने समदाद नाल समझांदे जा रहे ने ए मेरी कौम वालियो जेड़ा छुप जाए ओ रब नहीं जे हो सकदा। अल्लाहु अल्लाह ते अल्लाहु अकबर फिर ऐसा टाइम आंदा है आसमान ते चन चमकन लग पैंदा सुबहान अल्लाह ते रब्बे जुल जलाल दे ए प्यारे खलील हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने आमदे ने फलम्मा रअल कमरा बाज़िगन क़ाल हाज़ा रब्बी। हाय जिदो चानन वेखिया ना ए ते सितारे तो भी कद तो बड़ा है इस जनाब चानन वेखिया ना इंदी रोशनाई ज्यादा है पर की कौम नू समझान वास्ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने फलम
रअल कमर बाज़िगन क़ाल हाज़ा रब्बी। ए मेरा रब्बे, ए आसमान ते चमकन वाला चन्न जेड़ा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने ओ प्यारे ओए मेरा रब है ना ते हुंदा की है? फरमांदे ने फलम्मा फलत काला फलम्मा अल्लाहु अल्लाह। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने फलम्मा अफला, ए मेरी कौम वालियों जेड़ा छुप जाए ना ओ रब नहीं जे हो सकदा। ऐ चन्न भी छुप जांदा है। आंदे ने काला ला इल्लम याहदीनी रब्बी ला अकुनन्ना मिनल कौमि ज़ालिमीन। अपनी कौम नू नाल मुखातिब ने ते नाले आमदे ने ते छुप गया। ए सोने रब्बा, अगर तू हदायत ना दीती ते मैं भी इन्हां विच हो जावांगा। अल्लाहु अल्लाह। ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सितारे दा मंजर भी कौम दे सामने पेश कीता, चन्न दा मंजर भी पेश कर दिता। हत्ता के सुबह दा टाइम हुंदा है ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने आमदे ने फलम्मा रअश-शम्सा बाज़िगतन क़ाल हाज़ा रब्बी हाज़ा अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने ए सूरज जेड़ा मेरा रब है, क्योंकि सारे चमकन वालियां तो वड्डा है। अल्लाहु अल्लाह। पर की है कौम नू समझाना चाहते ने ज़हन अंदर हुई है ताकि कौम समझ जाए। ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने ए मेरी कौम वालियो फलम्मा फलत क़ाल या कौमी इन्नी बरीउम मिम्मा तुशरिकून। ए कौम वालियो जेड़ा तुसी शिरक कर दियो अल्लाह दे नाल ओंदे तो मैं बरी हां। क्यों? फरमाया कि जनाब अल्लाहु अकबर सूरज है ए गुरूब हो गया। जेड़ा गुरूब हो जाए ओ रब नहीं जे हो सकदा। अल्लाहु अल्लाह। पता ए लगदा पिया सोनिया जेड़ा छुप जाए ओ रब नहीं जे हो सकदा। जेड़ा डूब जाए ओ रब नहीं जे हो सकदा। जेड़ा गुरूब हो जाए ओ रब नहीं जे हो सकदा। ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने अल्लाहु अकबर बड़ी प्यारी गुफ्तगू कर दी। आंदे ने मेरी कौम वालियो मैं ते उस रब दी तरफे मुतवज्जे करना। अल्लाहु अकबर जिन्ने सितारे बना ले सुभान अल्लाह। मैं ते उस रब दी परस्तश करांगा। अल्लाहु अकबर करना जिन्हें चन्न चमका दिता, जिन्हें आसमान ते सूरज चमका दिता। ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने इन्नी वजहतु वजहिया लिल्लज़ी फतर समावाति वल अर्ज़ा हनीफा व मा अना मिनल मुशरिकीन। ए मेरी कौम वालियो मैं उस शिरक तो बरिया जेड़ा तुसी रब नाल करदे हो। ते नाले आंदे ने इन्नी वजहतु वजहिया लिल्लज़ी मैं ते अपने चेहरे नु अपने रब दी तरफे मुतवज्जे करना। ओए पता ए लगदा पिया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी सीरत तो ओ प्यारे पैगाम कोई मिलदा पिया कि बंदा अल्लाहु अकबर
ہر حالت دی اندر متوجہ ہوئے تے عرش والے رب دی طرف ہو جائے. اللہ اکبر. ویکھ لو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم نو بڑا سمجھایا تاکہ قوم نہیں سمجھ دی. اللہ اللہ او ویندے ہو نا بعض کل بندہ کم کردا ہووے تے اگلا بندہ سمجھدا نہ ہووے تے بندے نو غصہ آئی جاندا ہے. اللہ اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماندے نے چلو کوئی گل نہیں اگر تسی نہیں نہ سمجھ دے. اللہ اللہ. جدو تسی اپنے بتاں نو چھڈ کے اللہ اکبر کسے سیر تے جاؤ گے. اللہ اکبر. حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماندے نے جدو تسی اپنے بت خانے نو چھڈ کے اللہ اکبر انہاں تو الگ ہوو گے تے میں پھر آپ ہی انہاں نال نبھڑ لاں گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نو اللہ اکبر ایک پھر ویلا ایسا بھی آیا سونیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہر موقع تے اپنی قوم نو سمجھایا تے دلائل دے دے کے سمجھا دیتا ہے. ایتھے بھی رب ذوالجلال دے پیارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ اکبر سمجھان لگے نے تے پورے دلال نہ سمجھان لگے نے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نو ایک قوم والے کہن لگے آؤ نہ ساڈے میلے تے اسی تہوار تے جانے ہاں. اللہ اکبر. آؤ ساڈے نہ شرکت کرو نا. تے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انج اسمان دی طرف نظر اٹھا لئیے تے آمدے نے میں بیمار ہاں. اللہ اکبر. کی مطلب تواڈے اوہو جے معاملے تو میں بیزار ہاں. اللہ اکبر. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سونیا میلے تے جان تو انکار کر دیتا ہے. اوے پتہ اے بھی لگدا پیا اللہ اکبر او فحاشی دے اڈیاں تو نبی نے اللہ اکبر انبیاء کرام نے انکار کیتا ہے. فحاشی دے میلیاں دے اندر جان تو انبیاء نے انکار کیتا ہے. اونا لوگاں نے اللہ اکبر دین اسلام پھیلایا ہے اور حق دی بات ہر صورت اندر کیتی ہے. تے میں صدقے جاواں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جدو میلے تے جان تو انکار کیتا ہے اللہ اللہ. اوے پتہ اے لگدا ہے کہ نبی جیڑا میلہ پسند نہیں کردا اور نبی دنیا دی رونق پسند نہیں کردا نبی دنیا دی عیاشی پسند نہیں کردے. اوے انبیاء جڑے نے او دنیا دیاں رونقاں نو پسند نہیں کردے پر افسوس اج جناب دنیا دے اندر اللہ اکبر حضرت ابراہیم علیہ السلام دی سیرت تو باقاعدہ پیغام ملتا جاندا ہے. چاہے مسلماناں دے معاملے دے اندر اے تہوار ہوندا ہوئے مسلمان اگر اس بات دے اندر اللہ اکبر راضی ہون دے ویندے ہو نا مسلمان ہی ماشاءاللہ لاندے نے میلے شیلے. انہاں دا کی نظریہ ہے حضرات وہ قوم ہے میلے لگانا اور میلے تے جانا اے حضرت ابراہیم علیہ السلام دی قوم دا رویہ ہے. اللہ اللہ. انہاں دا طریقہ کار ہے اور مسلمان مومن دا شیوا نہیں کہ بڑیاں محفلہ نو اٹینڈ کر جائے. اللہ اکبر. بے حیائی دے بازار گرم کر جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ اکبر پھر اپنی قوم والیاں دے نال ہر طریقے نال پھر انہوں نے سمجھایا. پھر ویلا ایسا بھی آیا اے سارے دے سارے میلے چلے گئے. اونا اللہ اکبر جان تو پہلا نا حضرت ابراہیم علیہ السلام نو اینا دعوت دے دیتی ہے تے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انکار کر دیتا ہے. اللہ اکبر. اونا دے ذہن اندر خواب باسی جدو اپنے بت خانے تو جدا کھون گے نا میں اینا دا علاج کرانگا. اللہ اکبر. اینا نو سمجھان واسطے ایک اور تدبیر کرانگا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ویکھیا اے میری قوم والے اے سارے دے سارے
मेले चले गए हत्ता के पहुंच जाते ने ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नो इंज मौका मिल जाता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इंज जनाब इन्हां दे बुत खाने दे अंदर जिथे इन्हां सनम गड़ गड़ के रखे हुए ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना अल्लाह अकबर बुत खाने अंदर चले जाते ने ते मैं सदके जावा रब्बे जुल जलाल ने अल्लाह अकबर कुरान अंदर जिक्र फरमा देता है अल्लाह अल्लाह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह अकबर ए जनाब इन्हां दे बुतखाने अंदर चले गए ते जदों वेखिया ना अल्लाह अकबर इन्हां दे सामने इन्हां काफिरां ने अल्लाह अकबर थाल भर भर के इन्हां तबरक दे रखे हुए ने जदों असीं मेले तो वापस आवांगे ना असीं इन्हां नूं अल्लाह अकबर इन्हां को उठा के असीं तबरक दे तौर ते खाना इस्तेमाल कर लांगे ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अकबर ए जनाब बुत खाने अंदर चले गए इन अंदर चले जाते ने ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मौका पाया ताकि इन्हां दे टुकड़े करने शुरू कर दिते। ओए पता ए लगदा पिया ओ मोमन मंदिर नहीं जे बनांदा बकायदा मंदिर तोड़दा आया करदा है ओ मोमन बुत नहीं जे बनांदा बकायदा मोमन बुत तोड़िया करदा है ओ मोमन बुत अल्लाह अकबर परस्तश नहीं होया करदा ताकि मोमन बुतां दा इनकारी होया करदा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इन्हां बुतां दे सामने अल्लाह अकबर इन्हां नूं कहन लगे आया कि तुहाडे सामने एक खाना पिया तुसी ये खाना क्यों नहीं जे खांदे। अल्लाह अकबर अल्लाह ने कुरान अंदर इस बात का भी जिक्र कर दिता पता ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नो ए भी है वे ए ते बुत ने खा कोई नहीं सकते पर रब्बे जुल जलाल ने आने वाले मुशरिकां वास्ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी गुफ्तगू नूं कुरान अंदर नोट फरमा दिता सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने अल्लाह अकबर तुसी खाना क्यों नहीं जे खांदे। अल्लाह अकबर हत्ता के गुस्सा चढ़ जांदा है अल्लाह अल्लाह मैं सदकी जावा मैनू हजरत बिलाल दी सीरत याद आ गई उन्हां दी जदों कलमा पढ़िया ना आए बैतुल अंदर दाखिल हो जांदे ने उन्हां काफिरां भी इंज सज्जे खब्बे बुत लटकाए ने अल्लाह अकबर पर मैं सदकी जावा अल्लाह अकबर हजरत बिलाल फरमाते ने अल्लाह अकबर इन्हां बुतां ते थूकना शुरू कर दिता ते नाले आंदे ने लात भी खुदा नहीं हो सकता ए उसा भी खुदा नहीं हो सकता ए पता ए लगदा पिया जेड़ा बुत दा इनकार करदा ओही तौहीद परस्त होया करदा है। इधर हजरत अल्लाह अकबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अकबर इन्हां बुतां नूं तोड़ना शुरू कर दिता एक कुहाड़ा ले लिया हत्ता के रेजा रेजा कर दिता। अल्लाह अल्लाह इन्हां दे दिल अंदर ए होई सी ताकि मैं कौम नूं समझा ला और कौम किसी तरह इस बात नूं समझ जाए कि अल्लाह तो इलावा इलाह कोई नहीं हो सकता अल्लाह तो इलावा मुश्किल गुशा कोई नहीं हो सकता अल्लाह तो इलावा हाजत रवा कोई नहीं हो सकता अल्लाह तो इलावा सोने औलाद को नहीं दे सकता। होंते आमदे वेंदे हो ना अल्लाह मेरी तौबा और किसी का नजरिया कोई है आमदा पत्थर तो शिफा मिल जाएगी जेड़ा आमदा पत्थर तो शिफा मिल जाएगी समझो ने बुत वाला नजरिया अपने अंदर कायम कर लिया सोनिया मैं त्या ना ओ शिफा ओ देंदा है जिन्ने पत्थर नु बनाया अज आमदा हजर तो शिफा मिल जाएगी मेरा ते ईमान है वे शिफा ते ओ देंदा है जिन्ने हजर
نو بنایا اللہ میری توبہ آج ایسا عقیدہ لوگ آمدہ فلانا اللہ اکبر فلانی مندری پائیں گا تینوں شفا مل جائے گی میں تینوں دسنا چاہنا اگر تو چاندی بھی پائی ہے تے چاندی بھی میرے رب نے بنائی ہے تے جس رب نے چاندی بنائی ہے او جڑا چاندی دا مالک ہے اوہی شفا دین والا بھی ہے او سونیا چیزاں شفا نہیں دیندیاں او چیزاں دا مالک شفا دیندا ہے اللہ اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم دے سامنے اس بات دا پیغام رکھیا اللہ اکبر حتیٰ کہ توڑ دیتا بتانو اور اپنے ہاتھ اندر گھوڑا پھڑیا اور وڈا جڑا انہاں دے اندر بت سی نا اونے اللہ اکبر انہاں دے کندھے اتے رکھ دیتا حتیٰ کہ قوم والے آ گئے میلے تو واپس آئے اللہ اکبر ہونا کیا ہن اسی جڑا تبرک رکھ کے آئے نا اللہ اکبر آئیے تے جا کے ہن کھا لئیے اللہ اللہ اے جا کے قوم والے اینج رب خانے اندر داخل ہو گئے بتاں دے پجاری ہائے بت خانے اندر داخل ہو گئے ہائے انہاں دے رباں دی ہائے کتے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہائے لاد توڑی ہے کسے دی بان توڑ دیتی ہے کسے دا سر من دیتا ہے اللہ اکبر کسے دا لک پن دیتا ہے اوہ پتہ اے لگتا ہے او جیڑا اپنے آپ نو بچا نہ سکے او رب نہیں ہو سکتا جدی بان ٹوٹ جائے او خدا نہیں ہو سکتا جدی سر پج جائے او مشکل گشان نہیں ہو سکتا جدی لت ٹوٹ جائے او مشکل گشان نہیں ہو سکتا جدی کمر توڑ دیتی جائے او مشکل گشان نہیں ہو سکتا او جندہ اللہ اکبر ریزہ ریزہ کر دیتا جائے او مشکل گشان نہیں ہو سکتا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رہندی دنیا تک اس بات دا پیغام دے دیتا جہاں خود اپنے نفع نقصان دا مالک نہیں او خدا ہو سکتا او مشکل گشان نہیں ہو سکتا قوم والے ماشاءاللہ آ گئے اونا آگے ویکھیا آئے جناب ویکھیا نا اپنے بوت خاندے دے اندر تے ویکھ حالات اللہ اکبر عجیب بن گئے اونا گی ویکھیا اللہ اکبر ویکھیا نا تے رب ذوالجلال نے اپنے قرآن اندر نا امدہ تذکرہ انج کر کے کر دیتا ہے اللہ فرمان دینے فَجَعَلَهُمْ جُزَازًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ قَالُوا مَنْ فَعَلَ هَذَا بِآلِهَتِنَا إِنَّهُ لَمِنَ الظَّالِمِينَ یہ بت خانے اندر داخل ہوئے رب وارے دے اندر اے آپس اندر مشورہ کر دینے اے معاملہ گنے کر دیتا ہے اللہ اللہ ہون بھی ہم دے ہونا آئے جناب قبران تو اشارہ گنے لائے ہم دینے کسے وابی کی ہونا اے قبر تو دیوہ گنے بجائے اے کسے اہل حدیث کی ہونا اے پتہ اے لگ دے پیا حضرت ابراہیم علیہ السلام دی سیرت جیڑی ہے اللہ اکبر واضح پیغام ہے اللہ اکبر حضرت ابراہیم علیہ السلام دے بارے ایک گاؤں والے جڑے نے اندر ایک گاؤں نے جن نے سارا معاملہ کر دیتا ہے آپس اندر انہاں دی میٹنگ چل پیندی ہے تے آپس اندر گفتگو کر دینے ہم دینے قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراہیم او تانوں نہیں پتا ابراہیم نام دا ایک بندہ سنیا کر دیا اے جڑا ساڈے رباں دا فہری ہے اللہ اللہ اینا کیا ٹھیک ہے اگر وہ ساڈے رباں دا فہری ہے ہاں اساں اوندا نام تے سنیا ہم دے نے قالوا فاتو بی علی اعین الناس اللہ اکبر ہم دے نے لعلہم یشہدون
अगर वो वाकई वो बंदा है फिर साडे सामने उन्हें पेश कर दिता जाए। अल्लाह अल्लाह। ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नो कह लगे ने आमदे ने कालू अंता फअलता हाजा बिआलिहतिना या इब्राहिम। ए इब्राहिम सानू इत्थे दसना इन्हां साडे बुतां नाल तू मामला कर दिता है। अल्लाह अल्लाह। और वेखिया जे ओ तौहीद वाला जेड़ा हमेशा हक दी बात करया करदा है, तौहीद वाला जेड़ा हमेशा डट के बात करया करदा है, हमेशा तौहीद वाला जेड़ा हकी ते सच्ची ते खरी बात करदा है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने मैनू की पूछ रहे हो? अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने काला बल फालहु कबीरुहुम हाजा फसालुहुम इन कानो यंतकू। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने ए जड़ा तुहाडा वड्डा खलोता है जिंदे तो हथियार भी बरामद है इनू ही पूछ लो अगर बोलदा यंती गोल अगर ये बोलदा है ते ओए पता है लगदा पिया मैं सदके ते कुर्बान जावा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी सीरत तो मैं सोने कुर्बान जावा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे समझान तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने आ जेड़ा वड्डा खलोता है नहीं पूछ लो ना। अल्लाह अकबर बोलदा जे ते अल्लाह अकबर ते रब्बे जुल जलाल लो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा ओ प्यारे अंदाज इन्ना को प्यारा लगदा है। रब्बे जुल जलाल ने पूरा नक्शा जेड़ा अपने कुरान अंदर दर्ज फरमा दिता है। अल्लाह अकबर। ते गांव वाले आंदे ने अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने अल्लाह अकबर फरजाओ इला अनफुसिहिम फकालो इन्नहुम अंतुम ज़ालिमून। एक कहू वाले आखन लगे अल्लाह अकबर। आए दिल अंदर गल सोच लई उन्हें आख्या वाकई फिर तू साडे रब्बा दा अल्लाह अकबर मुखालिफ है तू ही जालिम है। अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी जदों ये बात कीती ना आए पशेमान हो जांदे ने। रब्बे जुल जलाल ने उन्हां दी परेशानी दा ओ आलम जेड़ा रब ने कुरान अंदर बयान फरमा दिता। अल्लाह फरमांदे ने सुम्मा नुकिसु हत्ता के उन्हां ने शर्मिंदगी दा इजहार कीता। ओए पता ही लगदा पिया ओ मुशरिक जेड़ा हक बात नू सुन के याद कबूल कर लेंदा है जे कबूल नहीं करदा ते शर्मिंदगी दा इजहार भी कर जांदा है। अल्लाह अकबर। ते पता की हुंदा है अल्लाह अकबर रब्बे जुल जलाल ने उन्हां दी शर्मिंदगी दा इजहार जेड़ा अल्लाह फरमांदे ने सुम्मा नुकिसु अला रूसिहिम लक़द अलिमता माउलाई यंतिकून। उन्हें अपने सिर झुका लै आए नजरा नीवियां कर लिया ते पता की आंदे ने ए इब्राहिम तेनू पता ते है वे ए बोल दे ओए पता ते है वे ए बोल दे नहीं ओए पता ये भी लगता पिया जेड़ा बोले ना वो रब हो सकता नहीं हो सकता। अल्लाह अल्लाह। ते मैं सदकी जा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने अगर ये बोल नहीं सकते अगर अपना आप बचा नहीं सकते अपना आप छुड़ा नहीं सकते वही बात आ गई जिहदी लत टुट जाए और रब नहीं हो सकता जिहदी बाजू टुट जाए और रब नहीं हो सकता और जिंदा रेजा रेसा हो जाए और रब नहीं हो सकता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कोई बात करते नजर आमदे ने काला फता बुदूना मिल दो निलाई तुसी अल्लाह तो इलावा इन्हां दी पूजा करते हो उन्हां दी आमदे ने माला यनफाउकुम
माला यनफाउकुम जेड़े ते तुहानू कोई नफा भी नहीं दे सकदे। अल्लाह अकबर। माला यनफाउकुम शैयन वला यज़ुर्रुकुम। अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने फरमाया कि जेड़ा नफे नुकसान दा मालिक नहीं, अल्लाह अकबर, उन्हां दी पूजा तुसी करदे हो जेड़ा नफे नुकसान दे मालिक नहीं, और रब किवें हो सकते ने? सोनिया मेरा भी अकीदा नोट कर ले, जेड़ा फौत हो जाए और रब नहीं जे हो सकता। रब्बे जुल जलाल ने बकायदा अपने कुरान अंदर जिक्र कीता है। अल्लाह फरमांदे ने मैं ते तुहाडा ओ रब हय्युल ला यमूत, फरमाया जिन्नू मौत नहीं आ सकती। सोनिया मेरा रब ते होवे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अकबर दलाल अपनी कौम सामने रखे, मेरा रब ते होवे। अल्लाह अकबर। चार परिंदियां दी मिसाल तुहाडे सामने बयान कीती है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने मेरा रब ते होवे जेड़ा परिंदियां नू दोबारा जिंदा कर सकदा है, मुर्दियां नू दोबारा जिंदा कर सकदा है, मेरा ते रब होवे। अल्लाह अकबर। कहदा फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम दी सामने चंद ते सितारे दी मिसाल पेश कर दी और उन्होंने इस बात दा पैगाम दिता जेड़ा छुप जाए और रब नहीं जे हो सकदा, जेड़ा डुब जाए और रब नहीं जे हो सकदा, जेड़ा गरूब हो जाए और रब नहीं जे हो सकता। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम नू फिर दलीलन बात की है, तुसी जाओ ना मेले ते चले जाओगे, मैं बाद में तुहाडे रब्बां दा हाल करके दिखा देंगा। पर जिन हुई है ताकि कौम तौहीद नू समझ जाए, ज़हन अंदर कोई बात है ताकि तौहीद नू अपना जाए, ताकि दीन इस्लाम नू कबूल कर जाए। पर मैं सदके जावा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आए तौहीद सुनान दा हक अदा कर दिता है। अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमान लगे अल्लाह अल्लाह। ओ सोनिया गौर ते करना। अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया उन्होंने अल्लाह अकबर उन्हां बुतां दी तुसी पूजा करदे हो जेड़े नफे ते नुकसान दे मालिक नहीं ने। अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने उफ़िल लकुम वलिमा तअबुदूना मिन दूनिल्लाहि अफला ताक़िलून। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमांदे ने अफसोस है तुहाडे उत्ते, तोहफे तुहाडे उत्ते कि तुसी रब नूं छड्ड के गैरां दी पूजा करदे हो। ओए पता ये लगदा पिया इत्थे एक मैं बात समझाना चाहना, रब्बे काबा दी कसम है और जेड़ा भी नबी आया है उन्हें रब दी तौहीद दा पैगाम दिता है। अल्लाह अकबर। जेड़ा नबी आया है उन्हें रब दी रिसालत, रब दी तन्हाई, अल्लाह अकबर, यकताई दा पैगाम दिता है। अल्लाह अकबर। आदम नबी आए ते ला इलाहा इल्लल्लाह दा पैगाम नबी लेके आए, नूह नबी आए ते ला इलाहा इल्लल्लाह दा पैगाम लेके आए। हज़रत असल बात की है कि अल्लाह तो इलावा इलाह कोई नहीं हो सकता। जेड़ा बंदा अल्लाह तो इलावा गैरां नूं अल्लाह दे नाल शरीक ठहरांदा है ओ बंदा अल्लाह नाल शिरक कर जांदा है, ते जेड़ा बंदा शिरक करदा है अल्लाह ओदी इबादत नूं कबूल करदा, अल्लाह उनकी इबादत नूं कबूल नहीं करता। अल्लाह अकबर। सोनिया गौर ते करना। अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम नूं बुतां तो मना कीता। अल्लाह अकबर। के नफे नुकसान दे मालिक ने, तुसी इन्हां नूं पूजदे हो, ये ते कैसे जोगे ने। हजरत पता ये लगदा है हर नबी ने अल्लाह अकबर पैगाम अपनी कौम नूं तौहीद दा दिता है कि अल्लाह तो इलावा
علاوہ غیروں دے سامنے اپیل نہیں کرنی, اللہ تو علاوہ غیروں کو اولاد نہیں منگنی. اللہ اکبر. جڑے نبی دی ہسٹری چکے گا, جڑے نبی دا بیان سنے گا, جس نبی دا قرآن اندر تذکرہ سنے گا, حضرات تو رب نو پوچھدا نظر آئے گا, رب دی توحید تے اللہ اکبر علمدار نظر آئے گا. پر میں صدقے جاواں, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم نے کوئی سمجھایا کہ اگر کوئی اللہ اکبر مشکل گشا ہے تے عرش والا خدا ہے. اور سونیا پھر میں کیوں نہ کہا جڑا فوت ہو جائے او مشکل گشا نہیں ہو سکتا, جندے تے موت آ جائے او تے مورتیاں تے پتھراں والا حال ہو گیا. اللہ اکبر. بندے دے جسم تو جان نکل جائے انجی اگے جویں بت پے ہے, نہ او حرکت کر سکتا ہے, نہ جسم ہلا سکتا ہے, نہ اپنے کپڑے پاڑ سکتا ہے, نہ اپنے آپ کو غسل دے سکتا ہے. پھر میں کیوں نہ کہا اللہ میری توبہ, اس گئے گزرے دور دے اندر ایسے بھی مسلمان ہیں نے کہ علماء سو نے انہاں دے ایمان دا بیڑا غرق کر دیتا ہے, انہوں غسل تے آپ دیندے نے, آندا بعد اندر مشکل گشا بن جاندا ہے. او میرا نا میرے رب دی پہچان تے وے اللہ اندے نے حی اللہ یموت, میں او تہاڈا رب آ جنوں موت آ سکدی. وہ گج کے بولا میرا اللہ اندے نے میں او تہاڈا جنہ, میں او تہاڈا رب آ جنوں موت آ سکدی نہیں آ سکدی. اللہ اکبر. پھر سونیا کیوں نہ اس بات میں دہرا دیا. اللہ اکبر. آج کتنے لوگ نے جڑے قبراں تے مجاور بن کے بیٹھ گئے نے, او کیسے لوگ نے, انہاں نو توحید دی سمجھ نہیں, انہاں نو قرآن دی سمجھ نہیں, انہاں نو حدیث دی سمجھ نہیں. او جڑا مر گیا مانا موئی مٹی تھلے آ گیا, کیویں اللہ اکبر تیرا مشکل گشا ہو سکتا ہے. پھر میں کیوں نہ کہا اور دوستو فقیر دی بات نوٹ کرے آجے, رب کعبہ دی قسم ہے اگر جناب کوئی لال کلندر اللہ اکبر مشکل گشا ہوندا تو ان دے جناب دربار تو کدی سونا چوری نہ ہوندا. اگر کوئی جرمان دربار والا مشکل گشا ہوندا اللہ اکبر او دے جناب گلے چوری نہ ہوندے. میں اگر کوئی قبر والا مشکل گشا ہے پھر تینوں گلا رکھن دی کی لوڑ ہے. اگر قبر والا مشکل گشا ہے پھر گلے اگے بہن دی کی لوڑ ہے. اگر قبر والا مشکل گشا ہے پھر گلے نو تالا مارن دی کی ضرورت ہے. اوے پتہ ہے لگتا ہے سابق دکانداری ہے, سابق کمائی دا بہانہ ہے, سابق فراڈ ہے. جے مشکل گشا ہے پھر گلا کیوں, جے مشکل گشا ہے پھر گلے نو تالا کیوں, جے مشکل گشا ہے دروازے نو تالے کیوں, جے مشکل گشا ہے کوئی بیٹھک کیوں. اللہ اکبر. اور جے مشکل گشا ہے پھر تیرا حق بندا ہے اور کوئی بیٹھا رہے, اون دے گولی کھائے, اون دے نال ہاتھ ملائے, اون دے نال گفتگو کرے. اے سب دکانداریاں. اور جڑا مر جائے او تے اپنے آپ نو اینا غسل دے سکے, نہ اپنے آپ تے چار پائی دے پا سکے, نہ اللہ اکبر اپنے آپ نے خود دفن کر سکے. اور جڑا اے نہیں کر سکتا او مشکل گشا نہیں ہو سکتا. اسی طرح بندہ بھی موت تو بعد ایک بت دی منند ہے. انہاں کافراں نے بھی اللہ اکبر پتھر دیاں مورتیاں بنا کے انہاں دے سامنے اپنے سر سٹ دیتے. پر افسوس اج مسلمان جڑا ہے اے مرن تو بعد انہاں اپنا مشکل گشا سمجھدا ہے. میں آخری بات ایک بیان کراں گا, جاؤ قرآن و حدیث دے اندر کوئی ایسا واقعہ منو دکھا دیو, کوئی ایسا نبی منو دکھا دیو. رب کعبہ دی قسم ہے میری چور دی سزا جن ہے, اللہ اکبر میرا خون معاف ہے, پر رب کعبہ دی قسم ہے منو کوئی ایسا بندہ دکھا دیو, ایسی نبی دی سیرت دکھا دیو کہ نبی نے جا کے قبر دے اوتے جا کے اپیل کیتی ہوے, کوئی نبی دے صحابی دا ایسا واقعہ سنا دیو. اللہ اکبر. قرآن و حدیث کو ثابت کر دیو کہ انہیں جا کے نبی دی قبر تے اپیل کیتی ہوئے. رب کعبہ دی قسم ہے جڑا نبی آیا ڈائریکٹ رب کو منگے ہے. اور سونیا ویکھ لے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم نے خود سمجھایا اے تے نفع نقصان دے مالک نہیں. حضرات پتہ اے لگدا پیا جویں بہت نفع نقصان دے مالک نہیں, ایویں مردے بھی نفع نقصان دے مالک
100 हाथ रस्सा दे सिरे ते गंढ अल्लाह तौहीद दी समझ अता फरमा दे। ओ ते कब्रां च पे पता नहीं किसी नु की हालात उन्हां दे नाल बनदे ने पे ए ते कोई खबर किसी नु नहीं। अल्लाह अकबर। मैनू याद आया सहाबा मुस्कुरांदे सन पे ते आका फरमाया मेरे सहाबा अगर तुहानू पता लग जे ना कि कबर दे हालात की ने कि तुसी अपने मुर्दियां नू कबर अंदर दफनाना छड़ दियो और तुसी हंसो करते रोना ज्यादा कर दियो। हजरत कबर दे हालात ने पर अल्लाह मेरी तौबा इस दौर दे अंदर कबरां नू आपसा अल्लाह मेरी तौबा कबरां नू जनाब दुकानदारियां बना लिया। आओ अपने दिल दे अंदर तौहीद लेके मरो। आओ इस तरह मरो जियो इस तरह कि जिस तरह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आए जी के दिखाया। इंशाअल्लाह अगले खुतबे अंदर मैं दसांगा कि रब्बे जुल जलाल ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नु फिर किस तरह इज्जत अता फरमा दित्तियां ने। ये गल याद रखिया जे जेड़ा बंदा तौहीद ते हुंदा है ओदे दलाल मजबूत हुंदे ने। जेड़ा बंदा मुशरिक हुंदा है ओदे दलाल नाकस ते नकार हुंदे ने। ओ कौडी दे मुल भी नहीं आंदे। अल्लाह कोलो दुआ है अल्लाह सब नु ईमान दी दौलत नसीब फरमा दे।